बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने पोलिंग एजेंट बनने की मंजूरी दी है। ये एक बहुत अहम काम है, ये मुल्क के मुस्तकबिल के लिए काम है और अल्लाह ताला हमारी और आपकी मदद करे कि हम मुल्क के लिए इस इलेक्शन 24 में ऐसा माहौल पैदा कर सके कि एक फेयर और फ्री इलेक्शन हो और हमारे मुल्क की बेहतरी हो। हमने ये वीडियो आपकी सहूलियत के लिए बनाई है ताकि आप आसानी से अपने रोल को समझ सकें। इलेक्शन के दिन से पहले, इलेक्शन के दिन, वोटिंग से पहले, वोटिंग के दौरान और वोटिंग के बाद। और इसके साथ साथ हमने एक उर्दू में एक हैंड आउट भी बनाया है जो आपको याद रखने में मदद देगा। पोलिंग से पहले आप ये काम कर लीजिए कि आपको मालूम हो कि आपका कैंडिडेट जो है वो कौन है, उसका पूरा नाम क्या है, उसका सिंबल क्या है, आपका पोलिंग सेंटर कौन सा है जहां पे आपकी ड्यूटी लगाई गई है, और ये भी देख लें कि क्या उस पोलिंग सेंटर के नज़दीक आपका भी वोट डाला जा सकता है या नहीं। अगर नहीं है तो मालूम कर लीजिए कि आप कहाँ वोट डाल सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी जिम्मेदारियों को ऐसे तरीके से समझने के लिए बार बार इस हैंडआउट को भी देखिए और अगर मुमकिन हो तो वीडियो भी देखिए। पोलिंग से पहले आप ये कीजिए कि अपने लिए थोड़ा सा स्नैक्स और पानी रख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे पोलिंग सेंटर में शायद आपको खाने और पीने की सहूलियात ना मिले। इलेक्शन के दिन वोटिंग के टाइम से पहले आप मेक श्योर करें कि आप 8 बजे से पहले ज़रूर पहुंच जाएं। ये वक्त की पाबंदी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप देर से पहुंचेंगे तो बहुत से मसाइल पैदा हो सकते हैं। वहाँ पोलिंग सेंटर पर जब आप पहुंचेंगे तो आपके नुमाइंदा जो हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स मौजूद होंगे जो आपको बताएंगे कि आपका पोलिंग रूम कौन सा है। हर सेंटर में 4 कमरे होते हैं, 2 खवातीन के लिए और 2 मर्दों के लिए। उनमें से एक कमरे में आपकी ड्यूटी लगेगी पोलिंग एजेंट के तौर पे। वो नुमाइंदे आपको एक स्टेशनरी का थैला भी देंगे जिसमें तमाम मालूमात होगी, तमाम फॉर्म्स होंगे जो आपको इस्तेमाल करने होंगे। वो आपको आपकी शनाख्त का कोई कार्ड भी देंगे या परमिशन लेटर देंगे, जिसके ज़रिए से फिर आपको इजाज़त दी जाएगी कि आप अपने कैंडिडेट के पोलिंग एजेंट के तौर पे काम कर सकें। याद रखिए कि अगर ये शनाख्त आपको नहीं मिलेगी तो आपको कमरे में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। जब आप कमरे में पहुंचेंगे तो जाहिर है वहाँ पे पोलिंग स्टाफ मौजूद होगा। आप उनको ग्रीट करें, उनको सलाम करें और देख लीजिए कि कितने लोग असाइंड हो चुके हैं उस कमरे में। हर कमरे में एक जो होगा वो पोलिंग ऑफिसर होगा और 2 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर होंगे। पोलिंग के अमले के अलावा कमरे में दूसरे पोलिंग एजेंट्स भी होंगे और बिल्कुल आप ही की तरह उनके पास भी शनाख्त का कार्ड होना चाहिए या इजाज़तनामा होना चाहिए, ताकि कमरे में सिर्फ वही लोग हों जिनको इस बात की इजाज़त है। पोलिंग का अमला इस मकाम पे आपको बैलेट बॉक्सेस को दिखाएगा कि वो खाली हैं। जब ये इंश्योर हो जाएगा कि बैलेट बॉक्सेस खाली हैं तो उनको सील कर दिया जाएगा। हर बैलेट बॉक्स पे 4 सील लगेंगी और आपने उन सील के नंबर को नोट करना है। आपके पास इस चीज़ के लिए फॉर्म आपके नुमाइंदे ने दिया है। इस मौके पे आपको ये भी देखना है कि क्या पोलिंग के अमले के पास सारा सामान मौजूद है या नहीं। इस सामान की जो ज़रूरियात हैं वो आपके पास एक लिस्ट है जो आपके नुमाइंदे ने आपको दी है। ये इंश्योर करें कि ये सामान आ गया है, वरना फिर पोलिंग के अमल में मुश्किलात पैदा होंगी। एक फॉर्म और आपको दिया गया है। उस फॉर्म में आप जो बैलेट की जो किताबें हैं उसको आप नोट करेंगे, उनके सीरियल नंबर्स शुरू से लेके आखिर तक, और जितनी भी किताबें कमरे में है उन सब के सीरियल नंबर्स आप उस फॉर्म पे नोट कर लीजिएगा जो आपको दिया गया है आपके नुमाइंदे की तरफ से। जब पोलिंग का अमल शुरू होगा तो एक एक वोटर कमरे में अंदर दाखिल होना शुरू होगा। पोलिंग ऑफिसर उसका नाम बताएंगे, उसका शनाख्ती कार्ड बताएंगे, उसकी तस्वीर भी दिखाएंगे और आपको उसका सीरियल नंबर भी बताएंगे। इसके बाद वो उनके अंगूठे के ऊपर एक ऐसी इंक से निशान लगाएंगे जो मिटती नहीं आसानी से, ताकि ये मालूम हो सके कि इन्होंने वोट दे दिया है। अगर आपकी लिस्ट में वो वोट ऑलरेडी पड़ चुका है तो आप ये कह सकते हैं कि ये वोट डाला जा चुका है। इसको अंग्रेजी में टेंडर्ड कहते हैं। और ये तरह के जो वोट होंगे उनको अलग एक फॉर्म में जमा किया जाएगा, एक लिफाफे में, और फिर उसके एंड ऑफ द डे के ऊपर इसकी काउंटिंग की जाएगी और देखा जाएगा कि ये सही थे या नहीं थे। अगर आपको किसी वोटर पे शक हो तो आप इस बात का इजहार कर सकते हैं और इस बात को भी जो पोलिंग ऑफिसर है वो नोट करेंगे
اور ووٹ تو ان سے ڈلوا لیں گے اور ایک الگ لفافے میں اس ووٹ کو رکھا جائے گا تاکہ دن کے آخر میں اس کو دیکھا جا سکے کہ وہ صحیح ہیں یا نہیں ہیں۔ پولنگ کا عملہ جو ہے وہ ہر ووٹر کو 2 بیلٹس دے گا۔ ایک بیلٹ جو ہوگا وہ صوبائی اسمبلی کے لیے ہوگا اور دوسرا جو ہوگا وہ قومی اسمبلی کے لیے ہوگا۔ ان دونوں کے رنگ مختلف ہیں تاکہ ووٹر اس میں کنفیوز نہ ہو۔ ووٹر کو ایک سٹیمپ بھی دی جائے گی جس میں 9 خانے بنے ہوتے ہیں اور ووٹر اس کو جا کے ایک جگہ اس کے لیے پرائیویسی کے لیے بنی ہوئی ہوگی، وہ وہاں جا کے اس کو سٹیمپ کریں گے۔ لیکن ان کے جانے سے پہلے پولنگ کے افسران سے کہیے کہ وہ ووٹر کو ضرور بتا دیں کہ وہ کیسے فولڈ کریں بیلٹ پیپر کو تاکہ ان کی سٹیمپ کسی غلط جگہ پہ نہ لگ جائے۔ جب ووٹر یہ سٹیمپ لگا کے باہر نکلیں گے تو وہ آ کے بیلٹ باکسز میں اس کو ڈال دیں گے۔ آپ اپنی لسٹ کو دیکھیے جو ووٹرز لسٹ ہے اور اس میں سے اس ووٹر کا نام کاٹ دیجیے اور آپ کاؤنٹ بھی رکھیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کتنے ووٹ پڑ چکے ہیں۔ جب ووٹنگ کا وقت ختم ہو جاتا ہے تو جو ووٹرز پریمیسز میں پہلے سے پہنچ گئے ہیں ان کو اجازت دی جائے گی کہ وہ اپنا ووٹ ڈال دیں، لیکن باہر سے اور کسی کو آنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس موقع پہ جب سارے ووٹس پڑ چکے ہوں گے تو پولنگ کا عملہ جو ہے وہ 5ویں سیل لگائے گا بیلٹ باکسز کو، اور آپ نے اس نمبر کو بھی نوٹ کر لینا ہے اس فارم پہ جو آپ کے کینڈیڈیٹ نے آپ کو دیا ہے۔ یہ تمام بیلٹ باکسز کو ایک ایک کر کے ایک دوسرے کمرے میں لے جایا جائے گا جہاں پہ کاؤنٹنگ کی جائے گی۔ اس عمل میں آپ بہت چوکنا رہیے گا کیونکہ یہ بہت ضروری ہے اور یہ دیکھنا ہے آپ نے کہ سارے بیلٹ باکسز اس کمرے میں پہنچ گئے ہیں۔ جب کاؤنٹنگ شروع ہوگی تو آپ اپنے پاس ایک کچی پرچی کے اوپر، ایک کاغذ کے اوپر لکھنا شروع کر دیں کہ کس کینڈیڈیٹ کو کتنے ووٹ ملے ہیں۔ یہ بڑا ضروری ہے تاکہ آخر میں جا کے کوئی سرپرائز آپ کو نہ ملے۔ جب یہ سارا عمل مکمل ہو جائے گا تو پولنگ کے افسران جو ہیں وہ فارم 45 بھریں گے۔ فارم 45 سب سے اہم ڈاکیومنٹ ہے جس میں تمام ریکارڈ کیا جائے گا کہ کس کینڈیڈیٹ کو کتنے ووٹ ملے ہیں، اور اس ڈاکیومنٹ کو وہ سائن کریں گے، سٹیمپ کریں گے اور سیل کریں گے، اور تمام پولنگ ایجنٹ سے کہیں گے کہ وہ اس ڈاکیومنٹ کے لیے سائن کریں۔ پھر اس ڈاکیومنٹ کو ایک اور بیگ میں رکھا جائے گا جس کے اوپر بھی سٹیمپ کیا جائے گا اور تمام پولنگ ایجنٹ سے کہا جائے گا کہ آپ اس کو سائن کریں۔ یہ اہم ترین کاغذ ہے، اس کے بارے میں آپ نے بہت احتیاط کرنی ہے۔ آپ نے اس ڈاکیومنٹ کی جو سائنڈ، سٹیمپڈ اینڈ سیلڈ ہے اس کی آپ کو ایک کاپی ملنی چاہیے، اور اس کاپی کو آپ نے لے کے اپنے سینٹر سے باہر جانا ہے۔ جب آپ باہر جائیں گے تو اس سینٹر کے جو آپ کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں ان کو وہ آپ کاپی دے سکتے ہیں، اور احتیاط کے طور پہ ایک کاپی آپ اپنے فون میں اس کی تصویر لے کے اس کو رکھ لیں۔ پورا عمل ذرا لمبا ہے اور تھکا دینے والا بھی ہے، لیکن جب کام اپنے قوم کے لیے کیا جا رہا ہو، جب کام اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کیا جا رہا ہو تو ہم تھک نہیں سکتے۔ ہمیں اس عمل کو ایک فیئر اور فری الیکشن میں کنورٹ کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنے جتنی ہمت ہو سکتی ہے، جتنی محنت ہو سکتی ہے وہ ہم کریں۔ آخر کو یہ ہمارے مستقبل کا سوال ہے۔ اللہ تعالی ہماری مدد کرے کہ ہم پاکستان کے لیے ایک بہتر مستقبل کے لیے اپنی پوری سی کوشش کریں، انشاءاللہ اور آمین۔ پاکستان زندہ باد۔